ख़वातीन और हज़रात, आज अगस्त की 9 तारीख है और हफ्ते का दिन है। स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरफ किसाना की जानिब से आप सबको खुश आमदेद। आपकी खिदमत में स्वीडन की डायरी पेश की जा रही है, जिसमें पूरे हफ्ते की अहम खबरें, यहाँ के हालात हाज़रा और उन पे तबसरा आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। अगर आपको मेरे व्लॉग्स अच्छे लगते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबा दें, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें। तो चलते हैं जनाब इस हफ्ते की अहम खबरों की तरफ। सबसे पहले आप लोगों के लिए ये इत्तला कि कल 10 अगस्त इतवार के रोज स्टॉकहोम के इलाके हुस्बी में बहुत शानदार जो है वो मेला मुनक्कद हो रहा है। ये हर साल वहाँ पे मेला मुनक्कद होता है और इसमें बहुत सी एक्टिविटीज होती हैं पूरी फैमिली के लिए। खाने पीने के स्टॉल्स होते हैं, बच्चों के लिए गेम्स हैं, म्यूजिक है, और आप लोगों के लिए इंटरटेनमेंट के लिए और भी बहुत से उन्होंने मेले की इंतजामिया ने प्रोग्राम्स बना रखे हैं। तो कल आप अपने दोस्त अहबाब और फैमिली के साथ इस मेले में शिरकत कर सकते हैं। दूसरा ये कि अगस्त में आपको पता है कि 14 अगस्त को पाकिस्तान का यौम आज़ादी मनाया जाता है। इस सिलसिले में यहाँ सफारतखाना पाकिस्तान ने पाकिस्तान हाउस में सुबह 10 बजे जो है वो यौम आज़ादी की और परचम कुशाई की तकरीब रखी है। तो 14 अगस्त को जश्न आज़ादी के इस मौके पे तमाम अहले पाकिस्तान को मेरी जानब से दिली मुबारकबाद। और 15 अगस्त को भारत का यौम आज़ादी मनाया जाता है, और मेरे नाजरीन में से जिनका ताल्लुक भारत से है उन सब को भारत के जश्न आज़ादी पर भी मैं नेक तमन्नाएं और मुबारकबाद का पैगाम देता हूं। तो अब चलते हैं जनाब हम स्वीडन की डायरी की जानब, और इस हफ्ते की स्वीडन की अहम खबरों में पहली खबर यह है कि स्वीडिश पुलिस जो है वो मुजरिमों से कीमती सामान जब्त कर रही है, और अब तक स्वीडिश पुलिस ने 73.5 मिलियन स्वीडिश क्राउन की कीमती चीजें जो है वो जराइम पेशा लोगों से या उन लोगों से जब्त की हैं जो उनके असल में मालिक नहीं थे। तो अगर किसी शख्स के पास भी महंगी घड़ियां या गाड़ियां या जेवरात या इस तरह की चीजें हों तो पुलिस उनसे पूछ सकती है कि आपने ये कहाँ से खरीदी हैं और आपके ज़राए आमदन क्या है, और अगर कोई मुतमिन ना कर सके तो पुलिस इसको जब्त कर सकती है। इसके अलावा फिर अदालत बाद में हतमी तौर पर फैसला करती है कि ये चीज़ें जो हैं वो जब्त की जाएं या उसके असल मालिक को दे दी जाएं। ये कानून जो है वो पिछले साल नवंबर से बना था, जिसमें पुलिस को स्वीडन में ये इख्तियारात दिए गए हैं कि वो किसी भी शख्स से उसकी कीमती चीज के बारे में पूछगिछ कर सकती है और उसको जब्त कर सकती है। इस कानून को बाज वकला की जानिब से जो है वो तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है। वो कह रहे हैं कि इससे बाज बेकसूर अफराद जो हैं वो भी पुलिस के हत्थे चढ़ सकते हैं, या किसी शख्स की ज़ाहरी शक्ल और उसकी जो नस्ली पस मंज़र है उसकी बिना पे पुलिस जो है वो किसी को रोक के उनसे चीज़ें जो है वो जब्त भी कर सकती है। बहरहाल हतमी फैसला जो है वो अदालत करेगी। तो कानून ज़रूर होना चाहिए, लेकिन कानून के इस्तेमाल में एहतियात भी बरती जानी चाहिए ताकि बेगुनाह लोग जो हैं उनका एतमाद मजरू ना हो। इस हवाले से मेरे नाजरीन क्या कहेंगे, अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। अगली स्वीडन की बड़ी अहम खबर यह है कि स्वीडन के नॉर्थ में जो नॉर्थ वोल्ट फैक्ट्री थी खिलफ्तियों में, आपको पता है कि वो दिवालिया हो गई थी और उसकी वजह से हजारों लोग जो थे वो बेरोजगार हुए, और ज्यादातर वो लोग थे जो वर्क परमिट पे आए थे जिनका ताल्लुक पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और बहुत से दूसरे मुल्कों से था। अब उम्मीद की है कि ये कि अमरीकी कंपनी रेटन ने उसको खरीद लिया है, और खरीदने के बाद वो कह रहे हैं कि जितने साबका मुलाजमीन थे उनको हम मुलाजमतों पे वापस बुलाएंगे। और इसके अलावा उन्होंने वेस्टरोस और बाकी जगहों पे भी जो इस नॉर्थ वोल्ट के हवाले से जो इनकी फैक्ट्री या दीगर चीजें थी वो भी उन्होंने खरीदी हैं। और इसके साथ ही स्वीडन की एक बड़ी कंपनी जो ट्रक बनाती है स्कानिया, उन्होंने भी इस जो है वो ख्वाहिश का इजहार किया है कि वो नई कंपनी के साथ मिलकर काम करेंगे। तो इस लिहाज से ये बड़ी खुश आइंद जो है वो खबर है कि लोगों को दोबारा मुलाजमतें मिल सकेंगी, और खिलफ्तियों में जो इतनी बड़ी फैक्ट्री जो बंद हुई थी वो दोबारा से बहाल हो सकेगी। लेकिन बाज जो है इस हवाले से माहिरीन का कहना है कि उनको बहुत सोच समझ के करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट जो है वो लगेगी, और जो गलतियां नॉर्थ वोल्ट ने दोहराई थी वो नई कंपनी ना दोहराए। तो उम्मीद है कि ये सारी चीजें जो है वो ठीक समत में जाएंगी और बहुत से लोग जो है अब दोबारा अपने उन जॉब्स पे जा सकेंगे। और जॉब्स के हवाले से ही अगली खबर जो है वो वर्क परमिट के हवाले से है। आपको याद है कि स्वीडिश एम्प्लॉयमेंट ऑफिस यानी अर्बिस फॉर मिडलिंग की जानब से एक फहरिस्त दी गई माइग्रेशन एजेंसी को, और इसके बाद उन्होंने उस पर जो है वो एक पूरी लिस्ट हुकूमत को भेजी है। इस हवाले से 3-4 व्लॉग्स मैंने बनाए हैं।
ان میں ایک شعبہ جس کو ایگزمپٹ کیا جا سکتا ہے وہ تعمیراتی شعبے، کنسٹرکشن میں جو کام کرنے والے مزدور ہیں ان کے حوالے سے بھی ہے، لیکن یہاں پہ جو مزدور یونینز ہیں اور جو مالکان ہیں وہ اس پہ اتفاق نہیں کر سکے، وہ ان کا رائے اس حوالے سے مختلف ہے۔ اس حوالے سے مزید جو تفصیلات ہیں وہ بہت جلد آپ کی خدمت میں جو ہے وہ آئندہ آنے والے ولاگز کی صورت میں پیش کی جائیں گی۔ اگلی خبر سویڈن میں پرتشدد اغوا کے واقعات میں اضافہ ہونے کے حوالے سے ہے، اور سویڈش پروسیکیوٹر نے بتایا کہ حالیہ مہینوں میں خاص طور اسٹاک ہوم کے آس پاس اغوا کی وارداتیں ہوئی ہیں، جس میں زیادہ تر وہ لوگ ملوث ہیں جو منشیات کے سودوں میں جو ہے وہ ملوث ہوتے ہیں اور ایک دوسرے سے رقم بٹورتے ہیں، اور اکثر مواقع پہ متاثرین کو تشدد اور دھمکیوں اور ذلت امیز سلوک کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور پچھلے 10 سالوں کی نسبت اس میں جو ہے وہ 2 گنا اضافہ ہوا ہے، اور اس کے ساتھ پولیس بھی جو ہے وہ ان کو پکڑ رہی ہے اور عدالتیں بھی سزا دے رہی ہیں۔ اگلی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ سویڈن میں والدین کی جانب سے اپنے بچوں کے لیے جو نیکوٹین کے پاؤچز ہوتے ہیں یعنی سنوس، وہ خرید کے دینے میں کافی زیادہ جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے، اور پچھلے سالوں میں جو ہے وہ اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ 2024 میں یہ شرح پچھلے سالوں میں جو 24% تھی، لیکن 2024 میں یہ 35% ہو گئی ہے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ لوگ اس پہ جو ہے وہ تحفظات رکھتے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ اس پہ ٹیکس بڑھانا چاہیے اور اشتہارات پہ پابندی لگے، کیونکہ یہ صحت کے لیے خطرناک ہے اور والدین کو ایسا رویہ اپنے بچوں کے لیے نہیں کرنا چاہیے۔ واقعی یہ مجھے بھی حیرت ہوئی ہے یہ خبر پڑھ کے، اور ناظرین بتائیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں یا ان کا کیا مشاہدہ ہے، وہ اپنے مشاہدے سے ضرور آگاہ کریں۔ اگلی خبر سویڈن میں بے روزگاری کے حوالے سے ہے۔ بے روزگاری میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے سویڈن میں، وہ 6.6 سے 6.9% تک آ گئی ہے، اور یہ پورے سویڈن میں ہے، لیکن یہاں پہ جو مختلف لینز ہیں سویڈن کی 21 لینز، ان میں ڈفرینٹ سچویشن ہے۔ جیسے جو جنوب میں سکونے ہے وہاں پہ سب سے زیادہ بے روزگاری ہے 9%، لیکن شمال میں جو نوربوتن ہے وہاں پہ جو ہے وہ 3.8% ہے، تو یہ کافی فرق ہے۔ اور اگلی خبر جو ہے وہ اس میں ایک بہتری کا رجحان دے گی کہ سویڈن کی دفاعی صنعت جو ہے یہ بڑی تیزی سے پھیل رہی ہے، اور اس حوالے سے کافی انڈسٹری جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور پچھلے کئی سالوں میں اس میں کافی زیادہ جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے۔ اس کے بعد جناب صحت کے حوالے سے خبر ہے کہ سویڈن کے جو کینسر فنڈ ہے، کینسر کے حوالے سے یعنی سرطان پہ ریسرچ کرنے والی تنظیم اور جو اس کو فنڈنگ کرتی ہے، انہوں نے کہا ہے جی کہ جہاں پہ بچے کھیلتے ہیں خصوصاً سوئمنگ پول اور سپورٹس ہال، کھیلوں کے میدان، وہاں پہ بچوں کو جنک فوڈ جیسے برگرز ہیں، فرائز ہیں، کولڈ ڈرنکس وغیرہ یہ نہیں دینے چاہیے، یہ غیر صحت مند ہیں، اور بہت سے ایسے ہیں کہ جو کینسر سمیت جو باقی بیماریاں ان کو بڑھاتے ہیں۔ تو جب بچے کھیلنے کے لیے وہاں پہ جا رہے ہیں تو ان کو واقعی ہیلدی کھانا دینا چاہیے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے۔ اور پھر جناب جولائی کے مہینے میں سویڈن میں 30 افراد جو ہے وہ ڈوب کر ہلاک ہوئے، یہ پچھلے کئی سالوں سے یعنی 2018 کے بعد سب سے زیادہ تعداد ہے، اور ان 30 لوگوں میں 2 بچے تھے، 2 خواتین تھیں، اور باقی افراد جو ہے وہ 60 سال سے زیادہ عمر کے تھے۔ تو اگر جناب آپ کو تیراکی نہیں آتی تو پانی میں جائیے نہیں، وہ یہی کہتے ہیں کہ ڈوبتے وہی ہیں جو تیرنے کے لیے پانی میں جاتے ہیں، تو اگر تیراکی نہیں آتی تو پانی میں جانے سے احتراز کرنا چاہیے۔ اور پھر اس کے بعد جناب یہ ہے کہ پچھلے دنوں آپ کو پتا ہے کہ بجلی گرنے کے واقعات بعض علاقوں میں ہوئے ہیں، اور ویسٹر بوکتن میں ایک ڈیری ہے کولبودا، وہاں پہ بجلی گرنے سے 6 گائیں جو ہیں وہ ہلاک ہو گئی ہیں۔ اور آخری خبر سویڈن میں چوریوں کے حوالے سے ہے۔ جولائی کے مہینے میں جو ہے وہ 45 چوریاں جو ہیں وہ ریکارڈ ہوئی ہیں، اور یہ سویڈن کے جنوبی علاقے، مشرقی علاقے اور اس کے بعد مغربی علاقے، ان 3 علاقوں میں زیادہ ہوئی ہیں۔ سویڈن کے شمال میں جو ہے وہ بہت کم ایسے واقعات ہوئے۔ تو یہ جناب آج 9 اگست یہ ہفتے کے روز سویڈن کی ڈائری تھی جو آپ کی خدمت میں نے پیش کی۔ یہ آپ کو کیسی لگی؟ اس کا اظہار آپ اپنی رائے سے کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے، اور آپ سے جلد ملاقات ہوتی ہے کسی اگلے ولاگ میں۔